बाई इलेक्शन में फिर वोट क्यों नहीं मिल रहे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को? सवाल ये पैदा होता है, इस सवाल मैं आपकी तरफ वापस भी लेके आता हूँ, फिर आपको मौका देता हूँ। कारी साहब, ये कराची के इलेक्शन का मसला है। कराची की आवाम ने आज ये अपना फैसला दे दिया, हर सियासी जमात को तकरीबन रिजेक्ट कर दिया गया। मिफ्ता साहब को गो के सबसे ज़्यादा वोट ज़रूर मिले हैं, लेकिन नून लीग ने माजी में कराची को नज़रअंदाज किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ यहाँ सबसे बड़ी जमात बनकर उभरी, लेकिन नतीजा आपके सामने। पीपल्स पार्टी पिछले 13 साल से सूबे में हुकूमत कर रही है, वो भी उनका भी नतीजा आपके सामने है। और कराची के जो अपनी जमातें MQM और PSP, उनका भी आप हाल देख लें। तो फिर कराची को कौन सही करेगा कारी साहब? कहीं कोई ऐसी जमात, किसी के पास कोई ऐसा विजन आपको दिखाई दे रहा है? देखिए जी, ये तो बहरहाल एक अलमिया है और बदकिस्मती से कराची को कराची का हक़ नहीं दिया जा रहा है एक अरसे से। चाहे यहाँ पे तो ऐसा भी हुआ कि MQM आई और पूरी फुल पावर के साथ आई, लेकिन कराची फिर वही एहसास कमतरी और एहसास महरूमी के शिकार है। इसमें तो बहरहाल कोई शक नहीं है। चाहे हुक्मरान जमात पीपल्स पार्टी हो या इससे पहले मुस्लिम लीग की, तो वैसे सिंध के सतह पे कोई ख़ास हुकूमतें नहीं आई हैं, लेकिन वफाक में तो ज़रूर रही है। इस बात पे तो बहरहाल हर फर्द और कराची का हर शहरी जानता है कि हुक्मरान तबक़े ने शुरू से कराची को न सिर्फ नज़रअंदाज किया है, बल्कि कराची को तबाही के किनारे पे पहुंचा। इसमें तो कोई शक नहीं है। लेकिन फिर भी जो कुछ भी है, जो कुछ इस वक्त की जो सूरत हाल है, हम उसी पे बात करेंगे कि आज की मौजूदा जो सूरत हाल है उसमें कई वजूहात हो सकती हैं लोगों के न निकलने में। आप देखें रहे कि एक तरफ फ़ौज को बुलाया जा रहा है, एक तरफ जो है लॉकडाउन की जिस अंदाज से एक खौफ और हरास की कैफियत फैलाई जा रही है, ये बात अपनी जगह पर गरीब लोग हैं, फिर वहाँ मज़दूर पेशा तबका है। ज़ाहिर है कि महंगाई अपने तमाम हदूद क्रॉस कर गई है। इन हालात में जहाँ कहा तो बढ़ा जाता है कि हमने रोटी कपड़ा मकान दे रहे हैं, लेकिन नज़र कहीं नहीं आता है। 1 करोड़ मकान हमें नज़र नहीं आए, 50 लाख एक करोड़ की नौकरियां और 50 लाख मकानात नज़र नहीं आए। अब कहाँ रोटी मिल रही है, कहाँ किसको दी जा रही है, वो कोई मखसूस तबका ज़रूर होगा। वैसे वो मकानात का सिलसिला शुरू किया ना, बैंक से जो कर्ज दे रहे हैं। मैं एक इज्तिमाई बात करूँ तो आज अगर शुरू किया, कितना है जो वादा किया था वो कितना, उस पर नहीं जा, मैं चूँकि इख्तलाफ बरा इख्तलाफ पे नहीं जाना चाहूँगा। मैं हकीकत के नज़र से मैं बात करूँगा कि इस वक्त जो सूरत हाल है कराची में, हुक्मरान जमात जो PTI का कहलाती है, उसने जब से वाडा साहब इस इलाके में, अभी आप हमें दिखा रहे थे कि वो पिछली इंतखाबी मुहिम में वो बर्गर भी बना रहा है, वो लोगों को वो जाके कचरे के ढेर पे भी बैठ, लेकिन उसके बाद उन्होंने कितने बर्गर वहाँ खिलाए, उन्होंने कितने वहाँ से कचरे के ढेर ख़त्म कराए, उन्होंने इलाके में क्या दिया, आवाम को उन्होंने क्या कुछ दिया, उन्होंने सड़कें कितनी बनाई, उन्होंने पानी के मसले कितने हल किए, उन्होंने इंसानी बुनियादी जो मसाइल होते हैं इलाके के उसमें कितना काम किया है। ज़ाहिर है कि जब ये कुछ नहीं होगा तो आज उनको तो नतीजा मिल रहा है। और ये मैं ये आपकी इस बात के साथ इत्तेफाक करूँगा कि अगर कोई और भी इस तरह करेगा, चाहे वो पीपल्स पार्टी हो, मेरी जमात हो, मुस्लिम लीग नून हो, कोई और भी हो, कि आवाम को जहाँ नज़रअंदाज किया जाएगा, अवामी मसाइल पे जहाँ तवज्जो नहीं दी जाएगी, वहाँ ज़ाहिर है कि फिर हर किसी को इस तरह जवाब मिलेगा। लेकिन फिर भी ले दे के जो भी कुछ है, आज का जो नतीजा सामने आ रहा है, ये इस बात की दलील है कि PTI वो नाकामी की तरफ जा रही है, वो पसपाई की तरफ जा रही है। और जिस मैंने पहले इब्तिदा से बात की थी कि जिस बड़े एजाज़ के साथ उसे लाया गया था, चूँकि एक चीज़ होती है खुद से तैयार होना, एक है कि किसी को आप लाके किसी चीज़ पे बिठा दें, तो वो तो यही होता है कि जिसका अभी नताइज सामने आ रहे हैं। हमें उम्मीद है कि इंशाअल्लाह इस इलेक्शन में मौजूदा जो सूरत हाल है वो PTI को बदतरीन नाकामी होगी। और इस वक्त क्योंकि हमारा उम्मीदवार मिफ्ता इस्माइल साहब हैं, हम इत्तेहाद का हिस्सा हैं और इलेक्शन हो चुका है। अब हम इस उम्मीद में हैं कि डंडी नहीं मारी जाएगी। आज तो आपने देखा हो कि 2 बजे दिन, आप अंदाज़ा लगाएं, आप ज़रा, मेरे पास भी वीडियो मौजूद है, 2 बजे दिन को फार्म 45 जो है वो
اس پہ دستخط ہو چکے ہوتے تھے، تو یہ اس کا کیا مقصد ہے؟ کیا کل نتائج تیار ہونے کے لیے تو کل سے کوئی ریہرسل ہو رہی تھی؟ صحیح. چلیں قاری صاحب، اب اگر اس حلقے سے پاکستان تحریک انصاف ناکام ہو رہی ہے، لیکن جو لوگ کامیاب ہوں گے وہ کیا اس حلقے کو ایک ماڈل حلقہ بنا سکتے ہیں؟ دھامرا صاحب، کیا پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس پورے سندھ میں کوئی ایک حلقہ دکھانے کو ہے کہ یہ ماڈل ہمارا حلقہ ہے، ہم نے اس میں شاندار کام کیا ہے، اور NA 249 میں اگر ہمارا کینڈیڈیٹ جیتا ہے تو ہم NA 249 کو بھی اسی طرز کا بنا دیں گے؟ کوئی مثال ہے آپ کے پاس پیش کرنے کے لیے؟ پہلی بات تو میں اپنی بہن کو بتانا چاہتا ہوں کہ انہوں نے اب بجائے اپنے اس جو نیریٹو ان کا ڈیمیج ہوا ہے، میں نے کہا کہ ان کا ایک نیریٹو تھا کہ PTI عمران خان جھوٹ نہیں بولتے، تو مسلسل جھوٹے ثابت ہوئے. دوسرا ان کا نیریٹو تھا کہ وہ کریڈیبل ہیں، اب قوم ان کو سو کالڈ کریڈیبلٹی کے نام سے پکارتی ہے. انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ یہ کہتے ہیں کہ NRO نہیں دیں گے، یہ اپنے ہی لوگوں کو NRO دیتے گئے، اور ابھی NRO پہ اسٹیمپ لگا دیا کہ اپنے ہی لوگوں کو اپنی ہی پارٹی کے ایک گروپ سے ملاقات کرنے کے بعد یہ کس منہ سے NRO نہ دینے والی بات کہیں گے؟ تو پہلی بات تو آپ 2.5 سال میں فلاپ ہو گئے، اور آپ نے کہا کہ کوئی ایک حلقہ ہم بتائیں پیپلز پارٹی جس میں ڈیولپمنٹ ہوئی ہے. میں آپ کے پروگرام میں آج چیلنج کرتا ہوں، میں اپنی اس بہن کو بھی، کہ پیپلز پارٹی کے اوپر جتنے آپ نے الزامات لگائے ہیں آپ تھر چلے جائیں، مگر ریفری آپ ہوں گے، آپ کی کیمرہ ہوگی. آج یہ قوم سن رہی ہے کہ میں ہوں گا، میری بہن ہوگی، قابل احترام بہن ہوگی، اور آپ کے چینل کی کیمرہ ہوگی. میں تھر پار کر چلنے کے لیے تیار ہوں، میں لاڑکانہ چلنے کے لیے تیار ہوں، میں گمبٹ میں چلنے کے لیے تیار ہوں. میں سندھ کے ہیلتھ پہ آپ کو مناظرے کا چیلنج دیتا ہوں، میں سندھ کی ایجوکیشن پہ آپ کو مناظرے کا چیلنج دیتا ہوں، میں سندھ کے روڈ انفراسٹرکچر پہ آپ کو مناظرہ کرنے کے لیے تیار ہوں. میں آپ کو بتاؤں گا کہ پاکستان میں ایئرپورٹ جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ بناتی ہے، مگر اسلام کوٹ میں تھرپارکر میں جو ایئرپورٹ ہے وہ پروونشل گورنمنٹ نے بتایا. میں آپ کو بتانے کے لیے تیار ہوں کہ تھر بدلے گا پاکستان. تھر میں اگر بجلی پیدا ہو رہی ہے تو اسلام کوٹ کے شہری آج بھی ڈومیسٹک جو لوگ ہیں وہ بجلی جو وہاں پر استعمال کرتے ہیں اس کی پیمنٹ صوبائی گورنمنٹ کر رہی ہے. پاکستان کے اندر وہ علاقہ بتائیں تھر کے حوالے سے جہاں پر اتنی بڑی تعداد میں بجلی پیدا کی گئی ہو. تو میں آج قوم کے سامنے اس چیلنج کو قبول کرتے ہوئے میں اگین آپ کو کہتا ہوں کہ عید کے بعد آپ پروگرام رکھیں اور ان شہروں کے اندر جو میں نے ابھی آپ کو بتائے وہاں سے پروگرام کریں گے. آپ کی کیمرہ کی آنکھ قوم کو یہ بتائے گی، کیونکہ آپ کے پروگرام کا ٹائم بالکل شارٹ ہے کہ میں ڈیپلی بتاؤں، مگر میں یہ کہہ سکتا ہوں کہ قوم کو کم سے کم یہ پتا ہے کہ آپ چلیں دھامرا صاحب، یہ آپ کے مناظرے کا چیلنج آپ قبول کرتی ہیں نہیں؟ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.